मैंने ज़िंदगी में कभी अपने बाबा को ना नेगेटिव होते नहीं देखा। ज़िंदगी में कभी उन्होंने गलत नहीं सोचा। तो मैंने इनसे पूछा कि ये एक बात तो बताएं मुझे, आपने ये बात कहाँ से सीखी? कहते माई नूरा से, बल्कि वो ताई नूरा कहते थे। कहते मेरे गांव में ना ताई नूरा रहती थी, वो दाने भूनती थी, चलियों के निकालती थी, चनों के निकालती थी, और तकरीबन उसकी लगभग जो उम्र थी ना वो 80-85 साल की होगी। वो गरीब सी औरत थी। जबकि मैं 12 जमातें साइंस में पढ़ के आया था। गांव में शोर मच गया कि गवर्नमेंट कॉलेज से 12 जमातें साइंस में पढ़ के आया है। तो फिर गांव वालों ने कहा हम तुम्हारी साइंस को जब मानेंगे जब तुम ताई नूरा की मुंह से ना कोई मनफी बात निकलवा सको, उससे कोई नेगेटिविटी बाहर निकलवा के लाओ। क्योंकि जो माई नूरा है ना वो कभी किसी से कोई मनफी बात नहीं करती, ना ही मनफी सोचती है। मैंने कहा ये तो कोई मसला ही नहीं है। मैंने जी जनाब लट्ठे का सूट पहना और फिर ब्राउन पेशावरी चप्पल पहनी और अपने 4-5 दोस्तों को लिया और दी वहाँ पे चले गए माई नूरा के डेरे पे, या जो भी इसकी था ना एक जगह बनी थी जहाँ पे वो दाने भुना करती थी। हम माँ के पास चले गए, हम सारे, हमने कहा अस्सलाम वालेकुम ताई अम्मा, माई नूरा क्या हाल है ना। माई नूरा ने कहा बैठो। हम सब बैठ गए। हम 4-5 दोस्त थे। तो हम लोगों को देखते ही ना माई नूरा ने बुने हुए दाने निकाले और सबकी हथेलियों पे ना थोड़े थोड़े रख दिए। माई नूरा की ये आदत थी कि उसकी ठेले पे जो भी जाता ना दुकान पे, तो वो गिफ्ट के तौर पे बच्चों को या बड़ों को थोड़े थोड़े दाने ना उसकी हथेली पे रख दिया करती थी। साथ ही कहने लगी कि तुम लोग मुझ पर हमला करने तो नहीं आए? तो मेरे पापा ने पता क्या कहा, उन्होंने कहा नहीं हम हमला करने नहीं आए, बल्कि आपसे बहुत अहम बात करनी है। मैं ना 12 जमातें साइंस में पढ़ के आया हूँ और बस आपसे एक सवाल करना है। तो माई नूरा बोली तुम पढ़े लिखे, मैं अनपढ़ जाहिल गंवार, मैं तुम्हारे सवालों के क्या जवाब दूँगी? लेकिन चलो कुछ भी है, कुछ मेरी ज़िंदगी का तजुर्बा है, कुछ आता जाता तो है नहीं, लेकिन मैं कोशिश करूँगी तुम्हारे सवाल का जवाब दे सकूँ। तो फिर मैंने अकड़ के पूछा शैतान के बारे में आपका क्या ख्याल है? मैंने सोच रखा था कि शैतान की तारीफ़ तो कोई भी नहीं कर सकता, यहाँ तक कि खुद अल्लाह ताला ने ना कुरान पाक में शैतान को मरदूद और इबलीस के नाम से याद किया है। अच्छा यहाँ ना बात गौर से सुनने की है। ताई अम्मा ने ना पता है क्या कहा होगा? आप बताएं क्या कहा होगा? ताई नूरा ने कहा बेटा बाकी बातों का तो मुझे पता नहीं है कि वो क्यों ऐसा है, बुराई की तरफ लगाता है, लोगों से बुरे काम करवाता है, लेकिन एक बात है उसके अंदर। मैंने पूछा वो क्या? मैं भी बड़ा तजस्सुस में था। मैंने कहा देखिए माई नूरा क्या कहने वाली है। कहती वो ये है कि वो मुस्तकिल मिजाज बड़ा है, जिस काम पे लगा हुआ है ना बस उसी ही काम पे लगा हुआ है। तो क्या फिर बाबा ने कहा मैंने इस ताई नूरा से ये ज़िंदगी का सबक सीखा है कि इंसान ने सीखना हो ना तो वो मनफी सोच से बचना चाहता हो तो वो शैतान से भी सीख सकता है। तो वो कहते हैं कि मुझे वो नाई जो है ना ताई नूरा का जुमला मुझे नहीं भूलता। बाबा ने ख़ास बात बताई कि अल्लाह की जो रहमत होती है ना उसके गज़ब पे गालिब रहती है हमेशा। तो इस बात को करने का मकसद ये है कि मैं उन लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि जो मायूस हो जाते हैं, जो 4-5 या कुछ अर्सा थोड़ा बहुत काम करने के बाद कहते हैं कि हमारी तो कोई दुआ सुनता ही नहीं है, हमारा तो कोई रब ही नहीं है, तो मैं बस इतना कहना चाहूँगी कि अल्लाह की रहमत से ना काम कभी भी मायूस ना हो। अल्लाह की रहमत हमेशा गालिब रहती है। ऐसा वक्त आता है कि अल्लाह आपको आज़माइश देता है और जो है ना अल्लाह को कुछ देने की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है ये आप सोचना चाहिए। वो मुश्किल में डालता है जब हम उसे ये कहते हैं ना कि अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। हर मुश्किल परेशानी में हम ये कहते हैं ना तो वो कहता है कि मैंने इसको मुश्किल में डाला है, फिर भी ये मुझे कह रहा है कि अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है।
اس بات کو، اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم منفی سوچنا چھوڑ دیں، ہم نیگیٹیوٹی کو اپنے ذہن سے نکال دیں. ہم ہر ٹائم نہ اپنے ذہن میں اچھائیوں کو بھول جاتے ہیں، برائیوں کو یاد رکھتے ہیں. تو برائیوں کو آپ چھوڑ دیں، اچھائیوں کو یاد کریں. جب کوئی برا کرے نا تو اس کے برے کام کو نہ یاد کریں، بلکہ اس کے اچھے پن کو بھی یاد کریں کہ فلاں ٹائم پہ اس نے اچھا کیا تھا. تو آپ کے ذہن میں خود بخود جو ہے نا وہ نیگیٹیوٹی ریموو ہو جائے گی، اور آپ جو ہے وہ زندگی کو پرسکون طریقے سے گزار سکتے ہیں. زندگی میں اگر ہم نیگیٹیوٹی لے کے ساتھ چلیں گے نا تو یہ زندگی سے ہمارے جو قدم ہے نا وہ بھاری ہو جائیں گے، ہمیں چلنا مشکل ہو جائے گا، لوگوں سے ملنا مشکل ہو جائے گا. ہمارے دل و دماغ میں تو لوگوں کی وہ باتیں چھائی بھی ہوں گی. جب ہم کسی سامنے والے سے ملیں گے تو ہمیں تو یہی لگے گا نا اس نے فلاں ٹائم پہ ہمارے ساتھ برا کیا تھا. تو ان چیزوں کو دل سے نکال دیں اور اللہ کی خاطر انہیں معاف کر دیں. جو کچھ بھی جس نے کیا ہے وہ اس کا عمل اس کے ساتھ ہے، آپ کا عمل آپ کے ساتھ ہے. اگر آپ اچھا کریں گے، آپ اچھا سوچیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھ دے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے مشکل میں سے راستے نکالے گا، راہیں کھولے گا. جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے راستے کھولے، بند دروازے، بند تالے، اور اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کی مدد کی اور کیسے وہ دروازے پہ دروازے کھلتے چلے گئے اور ان کو دنیا کے سامنے ایک عظیم الشان انسان بنا کر پیش کیا. تو بس ہمیں ان چیزوں سے نا سبق سیکھنا چاہیے. اور رہی بات یہی ہے کہ بس زندگی کو نا سمجھے ایک نعمت ہے، اس میں ہم جتنا چاہیں جو ہے نا خود سے پیار محبت لوگوں سے پیش آئیں، اپنے اخلاق سے پیش آئیں اور لوگوں کے ساتھ منفی رویوں کو ختم کریں. بچوں سے بھی بات کرنی تو غصے سے نہ کریں، شوہر سے بات کرنی ہے تو اچھے طریقے سے بات کریں. کوئی چیز کم ہے تو شکر ادا کریں. ان کو دیکھیں جن کے پاس نہیں ہے، جن کے پاس مشکل پریشانی میں ٹائم گزر رہا ہے، ان سے ملیں، ان کو دیکھیں. جب آپ گھر کی چار دیواری میں رہ رہے ہوتے ہیں نا تو آپ کو لگتا ہے جیسے کہ آپ سے زیادہ پریشان کوئی ہے ہی نہیں. خود میرے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے کہ جب میں لوگوں سے ملتی ہوں، باہر نکلتی ہوں، پھر مجھے پتہ چلتا ہے پھر کوئی نہ کوئی ایک انسان ایسا مل جاتا ہے کہ وہ جب اپنی کوئی بات بتاتا ہے نا تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے واقعی اس کی مشکل تو میری مشکل سے بڑی ہے. میں تو بلا وجہ میں پریشان ہو رہی تھی، یہ تو مجھ سے زیادہ مشکل میں ہے. تو اللہ تعالیٰ سے نا ہر ٹائم یہ دعا کیا اگر اللہ پاک ہمیں مشکلوں سے بچائے. اور اگر مشکل میں ڈال بھی دیتا نا تو کوئی ایسی بات نہیں، اپنی یہ سچیں گے اللہ تعالیٰ نے جس مشکل میں ڈالا ہے نا اسی نے نکالنا بھی ہے. 5 ٹائم کی نماز پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور بس سوچیں گے یہ اللہ کی طرف سے مشکل آئی ہے، اللہ کی طرف سے ہی جائے گی. تو اور خاص طور پہ ذکر اذکار صبح اور شام کے ضرور کیا کریں. اس سے جو ہے نا انسان کے اندر پازیٹیوٹی آتی ہے. پھر وہ جو انسان ہوتا ہے نا وہ مائی نوران جیسا ہو جاتا ہے کہ اگر وہ نیگیٹیوٹی شیطان کے بارے میں بھی نکالنی ہو نا تو وہ پھر اس کے بارے میں بھی نہیں نکالتا وہ انسان، وہ بلکہ پازیٹیو ہو جاتا ہے کہ شیطان میں اللہ کے سب برائیاں لیکن مائی نوران نے کیسے اچھائی نکالی اس میں سے. ایسے ہی آپ بھی اپنی اندر کی اچھائیاں ڈھونڈیں اور مشکل پریشانی کو دور کریں خود سے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.